जुलाई का महीना, ऊपर से सख्त गर्मी। एमए का पेपर देकर मैं इम्तिहानी मरकज से बाहर निकला तो अचानक मौसम तब्दील होने लगा और तेज हवा चलने लगी। पेपर दोपहर में होने की वजह से अब शाम होने लगी थी। बारिश का इम्कान 100% था, इसलिए मैंने शॉर्टकट रास्ते से वापस जाने का फैसला किया। वैसे भी हमारा गांव शहर से तकरीबन 70 किलोमीटर के फासले पर था। मैं इस शॉर्टकट रास्ते पर रवाना हो गया, मगर ये इलाका हद से ज़्यादा सुनसान नज़र आ रहा था। हल्की हल्की बूंदाबांदी भी होने लगी। सड़क के इर्द गिर्द के इलाके बिल्कुल गैर आबाद थे। कहीं कहीं कोई आदमी नज़र आ जाता। वीरान इलाका देखकर अब मुझे भी अपनी गलती का एहसास होने लगा था कि मुझे इस रास्ते का इंतखाब नहीं करना चाहिए था। मगर अब मैं काफ़ी दूर निकल आया था, इसलिए चलते रहने में ही आफियत जानी। बिजली की शदीद कड़क के साथ बारिश भी तेज होने लगी थी। मैंने गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी। थोड़ा ही फासला तय करने के बाद सड़क के दाएं जानिब बहुत बड़े पीपल के दरख्त के नीचे किसी ने मुझे हाथ के इशारे से कार रोकने का कहा। पहले तो मैंने चोर वगैरह समझकर रुकना मुनासिब ना समझा। फिर मैंने ये सोचा कि कहीं कोई ज़रूरतमंद होगा। फिर मैंने अपनी कार रोक दी। जब इसे करीब से देखा तो वह एक खूबसूरत लड़की थी। वो नीले लिबास में मलबूस थी और फिर मुझसे मुखातिब हुई। हेलो, मैंने पूछा। फरमाइए, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? वो हसीन चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए बोली, दरअसल मैं अपनी सहेली के घर आई थी, मगर वापसी पर तेज़ बारिश शुरू हो गई। अब मुझे घर वापस जाने में देर हो रही है। मेरा गांव बस थोड़े से फासले पर है। बराए मेहरबानी मुझे मेरे स्टॉप तक छोड़ दे। मैंने कुछ सेकंड सोचने के बाद इसे बैठने का इशारा किया। मैंने बेशुमार लड़कियां देखी थी, मगर ये सबसे ज्यादा खूबसूरत थी। वो खुद ही बोली, मेरा नाम नूर है, और आपका? मैंने इसे बताया कि मेरा नाम हमसा है। फिर कुछ रस्मी बातें होने लगी। फिर मैंने कार चलानी शुरू की। अभी कुछ फासला तय हुआ था कि इसने अचानक कहा, प्लीज रुक जाए, मेरा स्टॉप आ गया है। मैंने कार रोक दी। वो लबों पर मुस्कुराहट सजाती हुई बोली, मिस्टर हमजा, मौसम बहुत ख़राब है और आप मेरे मेहमान भी हैं, लिहाजा आप आइए। जब तक बारिश रुक ना जाए मैं आपको चाय पिलाती हूँ। मैंने इनकार कर दिया और कहा, अगर किस्मत को मंजूर हुआ तो फिर कभी मिलेंगे। मैं गाड़ी स्टार्ट करने लगा तो वो जवाब दे गई। काफ़ी जद्दोजहद के बाद भी वो स्टार्ट ना हुई। वो लड़की अभी तक वहीं मौजूद थी और बारिश भी बहुत तेज़ बरस रही थी। जब मेरी हर कोशिश नाकाम हो गई तो वो बोली, लगता है आपकी गाड़ी भी नहीं चाहती कि आप मेरी चाय पिए बगैर चले जाएं। मैंने मुस्कुराकर इसे देखा। मैं मजबूर होकर इसके साथ जाने लगा। रेलवे लाइन अबूर करके हम दोनों एक छोटी सी कब्रिस्तान के पास से गुजरे तो मैंने इससे कहा, आपको कब्रिस्तान से गुजरते हुए खौफ महसूस नहीं हो रहा? इसने मुस्कुराकर कहा, अरे हमसा, मैं कोई डरपोक लड़की नहीं हूँ, बहुत बहादुर हूँ। और फिर हम आहिस्ता आहिस्ता चलने लगे। थोड़ी ही दूर चले थे कि एक सुनसान जगह पर एक हवेली नजर आने लगी, जो बहुत बड़ी और खासी पुरानी लग रही थी। मैं इसके साथ अंदर दाखिल हुआ। मरकजी दरवाजे से हाल तक पहुंचने के लिए एक खूबसूरत राहदारी बनी हुई थी। इसने मुझे हाल में बिठा दिया, जहाँ खिड़कियों पर पुराने तर्ज के खूबसूरत नक्श थे। फर्श पर खूबसूरत कालीन और आरामदाह सोफे और कुर्सियां मौजूद थी। थोड़ी देर बाद नूर चाय बनाकर लाई, जो हमने मिलकर पी। मैंने इससे कहा, आप चाय बहुत अच्छी बनाती हैं। तो वो कहने लगी कि आप हमेशा मेरे हाथ की ऐसी चाय पीना पसंद करेंगे। मैं मुस्कुरा दिया। बारिश थमने का नाम ही नहीं ले रही थी। वो कहने लगी, आप आज रात यहीं रुक जाएं, हवेली में बहुत ज़्यादा कमरे हैं, आपको कोई मुश्किल नहीं होगी। और फिर वो मुझे एक कमरे में ले गई। वो एक खूबसूरत साफ सुथरा कमरा था। एक बेड, मेज़ और कुर्सी। मुताला के लिए बहुत सी किताबें मौजूद थी और इन किताबों पर जन्नात, चुड़ैलों और बदरुओं की तस्वीर बनी हुई थी। लगता है आपको खौफनाक अदब से काफ़ी लगाव है, मैंने इससे कहा। तो वो मुस्कुराकर कहने लगी, हाँ बिल्कुल, मुझे खौफनाक चीज़ें बहुत पसंद हैं। अभी हम बातें ही कर रहे थे कि अचानक से गुप अंधेरा हो गया। लगता है लाइट चली गई है। और फिर मुझे ऐसे लगा कि इस कमरे में कोई नहीं है। मैं अंधेरे में खौफजदा हो गया। मैंने आवाज़ दी, नूर, नूर, क्या तुम यहाँ हो? फिर अचानक से रोशनी होने लगी। मैंने देखा कि इसके हाथ में लालटेन थी। वो मेरी तरफ मुस्कुराते देखकर बोली, चलो खाना खाएं। अब कमरे में लालटेन की रोशनी और बेहतरीन खुशबू फैली हुई थी। हम दोनों ने मिलकर खाना खाया। अचानक मेरे दिल में ख्याल आया कि घर वालों को इत्तला कर दूं कि बारिश में फंसने के बायस अब सुबह ही घर पहुंचूंगा। मगर ये क्या, मेरे पास मेरा मोबाइल तो था ही नहीं। मोबाइल तो गाड़ी में ही रह गया था। ऊपर से बारिश बहुत तेज हो रही थी। गाड़ी भी यहाँ से बहुत दूर थी। मजबूरन मुझे अपना इरादा तर्क करना पड़ा। तो वो बोली,
تم نے جو اپنے گلے میں تعویذ پہن رکھا ہے اسے اتار دو اور آرام سے سو جاؤ۔ یہ سننا تھا کہ مجھے جیسے ہوش آ گیا۔ اسے کیسے پتہ چلا کہ میرے گلے میں تعویذ ہے؟ یہ تو میری ماں نے مجھے باندھا تھا اور کہا تھا بیٹا یہ تمہیں ہر آفت اور برائی سے بچائے گا۔ اللہ کا شکر تھا کہ مجھے پر وقت ہوش آ گیا۔ اتنی بڑی سنسان حویلی میں اکیلی لڑکی، اور پھر اسے یہ بھی پتا تھا کہ میرے گلے میں تعویذ ہے۔ کچھ تو گڑبڑ ہے۔ میں فوراً سے اٹھا اور کہنے لگا میں جا رہا ہوں، میں یہاں نہیں ٹھہر سکتا۔ وہ یہ سن کر آگ بگولا ہو گئی اور ایک دم سے اس کی حالت بدلنے لگی۔ اس کا جسم حد سے بڑا ہونے لگا، بال کھڑے ہو گئے، آنکھیں خون کی طرح سرخ ہونے لگی، ناخن تقریباً 3 فٹ باہر نکل آئے۔ اس کے سارے جسم سے پیپ بہنے لگی، 2 بازوؤں کے بجائے اس کے مزید بازو نمودار ہو گئے اور وہ بھیانک چڑیل کی صورت اختیار کر گئی۔ اس کی خوفناک حالت دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور میں کمرے سے باہر کی جانب بھاگنے لگا۔ آج پہلی بار احساس ہوا کہ غیر مرئی طاقتوں کی اصل صورتوں کے سامنے انسان کی کیسی حالت ہو جاتی ہے۔ اس سے پہلے میں نے بہت سی ڈراؤنی کہانیاں پڑھی اور سنی تھی۔ واقعی ان کا سامنا کرنا دل گردے کا کام ہے، مگر یہ کیا؟ حویلی میں موجود سارے خارجی دروازے سرے سے غائب تھے، ہر طرف صرف دیواریں نظر آ رہی تھی۔ اتنے میں وہ چڑیل بھی حال میں پہنچ گئی اور غصے سے بولی اے لڑکے، تم نے میری بات نہ مان کر بہت برا کیا ہے۔ وہ غصے سے کہہ رہی تھی در حقیقت میں ایک پیاسی بدروح ہوں۔ میں انسانوں کو گمراہ کر کر حویلی میں لاتی ہوں اور پھر ان کا خون پیتی ہوں اور ان کی بلی شیطان کو چڑھاتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ ہوا میں اڑتی ہوئی میری جانب لپکی۔ میں بے اختیار حویلی میں بھاگنے لگا۔ ایک بڑا کمرہ کھلا پا کر میں اس میں گھس گیا۔ وہاں غلیظ بدبو پھیلی ہوئی تھی، انسانی ہڈیاں فرش پر بکھری ہوئی تھی اور ایک جانب انسانی کھوپڑیوں کا ڈھیر پڑا ہوا تھا۔ اتنے میں وہ بدروح بھی کمرے میں داخل ہوئی اور حیران کن طور پر اس کا قد اب لمبا ہو کر چھت سے ٹکرانے لگا تھا۔ اسی لمحے میرے منہ سے آیت الکرسی کا ورد شروع ہو گیا۔ اس کے بعد اس نے مجھے ختم کرنے کی بہت ساری کوششیں کی لیکن ناکام رہی۔ میں قرآنی آیتوں کا ورد کر رہا تھا اور پھر کمرے کا دروازہ کھل گیا۔ بدروح زمین پر بے بس بیٹھی ہوئی تھی۔ میں کمرے سے باہر آیا تو کمرے کے سارے خارجی دروازے نمودار ہوئے۔ دراصل اب وہ مجھے باہر جانے کا راستہ فراہم کر رہی تھی۔ وہ جان چکی تھی کہ وہ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور باہر جانے والی راہداری پر چل پڑا۔ مرکزی دروازے پر پہنچنے سے پہلے ہی اچانک میرے ذہن میں ایک خیال آیا۔ میں نے اپنی جیب سے لوح قرآنی نکالا اور اونچی آواز میں آیت قرآنی کا ورد کرتا ہوا بدروح کی طرف بڑھا۔ وہ تو مجھے اپنی طرف آتا ہوا دیکھ کر گھبرا گئی۔ میں نے آگے بڑھ کر زور سے اس کے بال پکڑ لیے۔ وہ درد سے چلائی۔ میں آیات پڑھ کر اس پر پھونکنے لگا تو اس نے اپنے بچاؤ کی ہر ممکن کوشش کی مگر وہ ناکام رہی۔ دھیرے دھیرے اس کے بدبودار جسم میں آگ لگنا شروع ہوئی۔ اس کی دردناک اور دل خراش چیخوں سے حویلی میں ایک خوفناک سا سما پیدا ہو گیا۔ وہ غصے اور بے بسی کے ملے جلے تاثرات سے بولی کاش میں آج شکار کی تلاش میں نہ نکلتی۔ میری سوچ غلط تھی کہ آج میں نے شکار کے لیے تجھے چنا۔ میں نے نفرت سے جواب دیا تو نے جتنے بے گناہوں کو لقمہ اجل بنایا ان کا حساب تو تجھے دینا ہوگا، یہاں بھی اور آخرت میں بھی۔ میں تو واپس چل ہی پڑا تھا اور اگر میں واپس چلا جاتا تو تیرا یہ شیطانی کھیل نہ جانے کب تک جاری رہتا، اس لیے میں نے تجھے ختم کرنے کا فیصلہ کیا۔ پھر وہ آہستہ آہستہ جل کر راکھ میں تبدیل ہونے لگی۔ بعد ازاں دھواں بن کر اڑ گئی اور میں بھی حویلی سے باہر نکل آیا اور میرے باہر آتے ہی حویلی زمین بوس ہو گئی۔ گاڑی کے قریب پہنچتے ہی ماحول یکسر تبدیل ہو کر ویسا ہی ہو گیا جیسے حویلی کے جانب آتے ہوئے تھا۔ میں نے گاڑی سٹارٹ کرنے کی کوشش کی تو وہ فوراً سٹارٹ ہو گئی۔ میں نے اپنا موبائل اٹھایا تو اس میں وہی وقت تھا جو نور کے ساتھ حویلی میں جاتے وقت تھا، بس 30 منٹ کا فرق تھا۔ میں سوچنے لگا کہ اتنا وقت جو میں نے حویلی میں گزارا وہ کیسے گزرا۔ البتہ میں خوش تھا کہ قدرت نے میرے ہاتھوں سے ایک نیک کام کروایا۔ اب وہ پیاسی بدروح کسی بے گناہ کی بلی نہیں چڑھائے گی۔ اور پھر میں اپنی کار میں بیٹھ کر اپنے گاؤں کی طرف روانہ ہو گیا۔